हमारे टीवी चैनल OTV ओवरसीज टेलीविजन को अभी सब्सक्राइब कीजिए। घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद और अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में लंदन से अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम हो चुका है कि इमरान खान पर कातिलाना हमला किया गया जुमेरात के रोज। लाहौर से जब कंटेनर पर इमरान खान गुजरावाला की तरफ रवाना हुए तो उसी वक्त इंपोर्टेड हुकूमत की कैंपेन टांकना शुरू हो गई थी और धमकियों का सिलसिला जारी हो गया था। कंटेनर और लॉन्ग मार्च जब गुजरावाला पहुंचा तो हवा जो थी वो निकल गई और पता चला कि इमरान खान की मकबूलियत को अब किसी तौर पर नहीं रोका जा सकता, लिहाजा कोई ऐसा बंदोबस्त किया जाए कि उनको इस्लामाबाद जाने से रोक दिया जाए। इस बंदोबस्त के नतीजे में जुमेरात की शाम 4 बजे के करीब जब इमरान खान का काफिला गुजरावाला से निकला तो अल्लाहू चौक के करीब उन पर कातिलाना हमला करवा दिया गया। और किसने करवाया? इमरान खान ने हमले के बाद, अपने ऑपरेशन के बाद जो FIR दर्ज कराने के लिए मियां असलम इकबाल और अपने दूसरे साथियों को कहा, उसमें उन्होंने 3 नाम बताए। एक नाम शहबाज शरीफ का, दूसरा नाम राना सनाउल्लाह का और एक तीसरा नाम बताया, लेकिन पाकिस्तान के किसी टीवी चैनल्स के किसी बड़े एंकर और उस एंकर के अंदर भी ये जुर्रत पैदा नहीं हो रही जो कहा करता था कि मैं जर्नैलों के बेडरूम की कहानियां आपको सुनवाऊंगा और आपकी बीवी और आपके साथ क्या झगड़े चलते हैं वो भी बताऊंगा। लेकिन इस मर्तबा नाम लेने से गुरेजा है, लेकिन मैं आपको वो नाम अभी इसी वक्त अपनी इसी व्लॉग में बताऊंगा और वो तहलका खेज नाम है, उसका ताल्लुक किस अदारे से है और वो किस तरह से इस अदारे को पाकिस्तान को तबाह और बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। उन सब के नाम मैं आज आपके सामने रखूंगा। ये वो नाम है जो मैं नहीं ले रहा, बल्कि इमरान खान ने अपने साथियों को FIR में दर्ज करवाने के लिए कहे हैं जो उन पर कातिलाना हमला किया गया और जो FIR दर्ज हुई है उसमें ये नाम भी मौजूद है। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आपको ये बड़ा नाम जिसका इमरान खान ने जिक्र किया कि वो उसको कत्ल करवाने में मुलव्वस है, उससे पर्दा उठाऊं, आपके सामने आपको बताऊं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा दें ताकि आने वाले दिनों में मैं इसी तरह की तहलका खेज खबरें आप तक बर वक्त पहुंचाता रहूं और आप भी उनको बर वक्त अपने दोस्तों तक शेयर करते रहें। कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने कमेंट्स से भी आगाह कीजिएगा और इसके साथ साथ हमने प्रोग्राम को आगे लेकर चलना है। और जैसा कि आप सब ये जान चुके हैं और मैंने बताया भी है कि ये कातिलाना हमला था और ये एक शख्स जो है उसमें मुलव्वस नहीं था, एक माहिर शख्स उसमें मुलव्वस था, बल्कि 2 या 3 अफराद थे जो मौका से फरार हो गए और एक ऐसे शख्स को जिसे पहले से तैयार किया गया था, शायद उसके बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल का लालच देकर या फिर किसी रकम का या किसी इनाम का लालच देकर उसको थाने में बिठा दिया गया, पकड़ लिया गया और ऐसी जो है वो ऐसी ब्लंडर्स किए गए कि जिससे जाहिर होता है कि ये एक प्लांटेड शख्स था। भांडा फूट गया, सब की सब चीजें सामने आ गई। माहिर कानून एतजाज एहसन ने भी बहुत सारे सवालात उठा दिए और ये भी कह दिया कि अगर 15 मिनट के लिए इस शख्स को मेरे हवाले किया जाए तो मैं इससे सारे राज उगलवा लूंगा। यूं लगता है कि इस शख्स को, जिसका नाम नवीद बताया जाता है, पहले से ये कहा गया था कि इमरान खान को मारना है और वो ये समझ रहा था कि उसकी फायरिंग से इमरान खान मर गया है, लिहाजा वो ये कहता रहा कि मैंने इमरान खान को इसलिए मारा कि वो स्पीकर, अजान के दौरान में स्पीकर पर DJ गाने लगा दिया करता था उनके, यानी DJ जो। लेकिन ये देखिए कि उसको ये मालूम ही नहीं था कि इमरान खान सिर्फ जख्मी हुए हैं और उनकी मौत वाकया नहीं हुई है, लेकिन जो प्लांटेड स्क्रिप्ट उसको बताया गया था हिदायतकार की जानिब से, उसने उसी तरह मनोअन बयान कर दिया।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عام ملزم کو پولیس پکڑے تو وہ اس کے منہ پر کپڑا ڈال دیتے ہیں، اور اگر کپڑا نہ ملے تو آپ نے کئی مرتبہ دیکھا ہوگا بستر کی چادر سے اس کا منہ لپیٹ دیتے ہیں تاکہ اس کی شناخت نہ ہو سکے، اور جب بعد ازاں بھی اس کی شناخت پلیٹ کا مسئلہ آئے تو لوگ اس کو اسی وقت پہچانے جب وہ سامنے آئے، اس سے پہلے کوئی اس کو یہ نہ کہہ سکے یہ وہ شخص تھا، لیکن اس کی شناخت سر عام جو ہے ظاہر کر دی گئی، اور اس کو منہ پر جب اس نے فائرنگ کی تو اس کے منہ پر ماسک تھا۔ وہ نوجوان جس نے اس کو پکڑا دھکا دیا اس کا کہنا ہے کہ اس کے منہ پر ماسک تھا، لیکن جب اس کو عوام کے سامنے پیش کیا گیا، بلکہ عوام نے پتہ نہیں کون لوگ تھے جو اسے انٹرویو کر رہے تھے، میں نے بہت سارے صحافیوں سے بات کی، کرائم رپورٹر ARY لاہور کے جو سینئر رپورٹر ہیں ان سے بات کی، اور میں نے ایک پولیس آفیسر جو ریٹائرڈ ہیں، بڑے تجربہ کار اور محنتی اور دیانتدار آدمی ہیں، ان سے بھی بات کی۔ لاہور میں ان کی تعیناتی رہی ہے، قصور میں بھی ان کی تعیناتی رہی ہے، تو ان سے جب میں نے بات کی تو انہوں نے مجھے جن حیرت انگیز اور ہوش ربا انکشافات سے آگاہ کیا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو لوگ اس سے سوالات کر رہے تھے ان میں سے کوئی بھی جرنلسٹ نہیں تھا، بلکہ جس شخص نے اس کو بار بار یہ پوچھا کہ تمہارے پیچھے کون ہے، یوں لگتا تھا کہ اس کا تعلق کسی ایجنسی سے ہے، اور اس ایجنسی سے بھی ہو سکتا ہے جس کے ڈائریکٹر جنرل نے کچھ ہی دن کوٹ پینٹ پہن کر ٹائی لگا کر ایک پریس کانفرنس کر ڈالی تھی اور یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ ہم غیر سیاسی ہیں، لیکن اس قسم کے اقدامات سے ان کی ذہنیت، ان کی فرونیت اور ان کا تمام جو باطن ہے وہ سامنے کھل کر آ گیا ہے، اور عمران خان نے جس شخص کا نام لیا وہ بھی اسی ادارے سے تعلق رکھتا ہے۔ ناظرین، پاکستان کی فوج کا ادارہ ہمارے لیے ایک مقدس درجہ رکھتا ہے۔ میں کئی مرتبہ اپنے ولاگز میں کہہ چکا ہوں کہ بے شمار قربانیاں ہیں، نوجوانوں کی قربانیاں ہیں جنہوں نے ابھی اپنی زندگی کی بہاریں دیکھنی تھیں، ان ماؤں کی قربانیاں ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے پاکستان کی فوج کے حوالے کر دیے، ان بیواؤں کی قربانیاں ہیں کہ جنہوں نے اپنے خامن کو شہداء کی فہرست میں شامل کر کے وطن کی عزت بچا لی، لیکن کچھ لوگ جو اس ادارے کو برباد کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ ایسا ترکی میں بھی ہو چکا ہے، کوئی یہ نہیں ہے کہ فوج ایک ایسا بہت بڑا جو ہے وہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر کوئی غلط لوگ نہیں ہوتے ہیں۔ ترکی میں بھی آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ جرنیلوں نے ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن عوام کے سمندر نے ان کے عزائم کو ناکام بنا دیا تھا، اور طیب اردگان دوبارہ برسر اقتدار آگے تھے۔ ابھی بھی یہی کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ شخص جس کو عمران خان کہتے ہیں ڈرٹی ہیری، اس کا نام ہے بریگیڈیئر فہیم، اور بریگیڈیئر فہیم نے ہی اعظم سواتی پر تشدد کروایا، اور بریگیڈیئر فہیم کی اور ان کے ساتھ ایک جنرل فیصل کی یہ ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ وہ ایسے تمام اقدامات کریں گے پاکستان میں، اور پاکستان سے باہر جو جرنلسٹ ہیں ان کو پکڑ کر تشدد کریں گے، ان کو برہنہ کر کے ان کی ویڈیوز بنائیں گے، اور ان کے ساتھ انسانی حقوق کی پامالی کے وہ کارنامے سر انجام دیں گے کہ حیرت جو ہے وہ دنگ رہ جائے گی۔ انہی کی ڈیوٹی ہے، اور انہی کے اوپر عمران خان نے الزام لگایا ہے۔ بریگیڈیئر فہیم جس کا نام عمران خان نے ڈرٹی ہیری ڈال رکھا ہے، ان کا نام ہے وہ تیسرا نام جس نے عمران خان پر قاتلانہ حملہ کروایا، اور آپ کے سامنے سارے حقائق اب آ چکے ہیں۔ نوید نامی شخص جس کو پکڑا گیا ہے اس سے کسی قسم کی جو ہے اس کی شناخت کو چھپانے کی کوشش نہیں کی گئی، اور اس کو برسر عام سے بیانات، کیونکہ یہ سارا پلان پہلے سے طے شدہ تھا، اور اس شخص کو یہ کہا گیا تھا کہ اس نے یہ کہنا ہے، اور اس نے وہی کہا جو اس کے کسی جو ہینڈلر ہے اس نے اس کو رٹایا ہوا تھا۔ اس نے یہ کہا کہ میں عمران خان کو اس لیے ہلاک کر کے آ چکا ہوں، وہ اپنی طرف سے یہ کہہ رہا تھا کہ میں مار چکا ہوں، کہ اس نے اذان جو ہے وہ، اور یہ بھی دیکھیے کہ اس دوران 4 بجے کا وقت ہے، صبح سے جلوس جاری اور ساری ہے، اور اس کا کہنا کہ میں لاہور سے جو ہے وہ ان کے پیچھے تھا، تو کئی اذانیں ہوئیں، کئی نمازیں ہوئیں، عصر بھی ہوئی، ظہر بھی ہوئی، فجر بھی ہوئی، لیکن اس کی غیرت نہیں جاگی اسی وقت جب ہینڈرل نے اس کو فکس ٹائم دے رکھا تھا، اور اسی وقت اس نے فائرنگ کی۔ لیکن موقع سے ملنے والے 13 خول، موقع سے ملنے والے گولیوں کے 13 خول اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ بانڈا پھوٹ گیا ہے، اور ان کے چہروں سے نقاب اتر گئے ہیں۔ فائرنگ کئی طرف سے کی گئی، 2 یا 3 طرف سے کم از کم فائرنگ کی گئی، اور زخمیوں کی تعداد بھی یہ بتاتی ہے کہ فائرنگ کرنے والا شخص صرف اور صرف نوید نہیں تھا، بلکہ موقع سے اصل لوگوں کو بھگا دیا گیا۔ یقیناً وہ کبھی نہیں پکڑے جا سکیں گے، لیکن ایک دن اللہ کی پکڑ میں ضرور آئیں گے، کہ خون ناحق جب بولتا ہے تو سب کی گردنیں جو ہیں وہ کٹہرے میں کھڑی ہو جاتی ہیں۔
तो नाज़रीन ये सारे हकायक हैं, ये डर्टी हैरी तीसरा नाम मैंने आपको बता दिया है, आप भी इसको नाम को याद कर लें। लेकिन अब जरूरत इस अमर की है कि पाकिस्तान की फौज के अदारे में मुहिब्बे वतन लोग जो हैं उनको ये चाहिए कि वो इन वाकयात की रोकथाम के लिए अपना किरदार अदा करें और पाकिस्तान को एक जो है तबाही और बर्बादी से बचाने के लिए सही मायनों में सोल्जर का किरदार अदा करें। और पाकिस्तान के लिए जिन लोगों ने कुर्बानियां दी हैं उन कुर्बानियों को मद्देनजर रखते हुए इसकी हिफाजत को यकीनी बनाएं। ये बड़ा अहम वक्त है। नाज़रीन इस मौके पर एक और बात मैंने करनी है कि पाकिस्तान के बड़े बड़े एंकर मिस्टर काशिफ अब्बासी, मिस्टर इमरान रियाज खान, चले इमरान रियाज खान तो फिर भी कुछ ना कुछ बोलते हैं, मिस्टर हामिद मीर और इस तरह के कई सहाफी जिन्होंने अपनी मौजूदगी में अपने दोस्त अरशद शरीफ का जो है कत्ल होने दिया, उनको मुल्क से फरार होने दिया, क्या उनको ये नहीं पता? बार बार कहते हैं टीवी चैनल पर बैठ करके दुबई से उनको अरशद शरीफ को मजबूर किया गया कीनिया जाए और पाकिस्तान के जिस अफसर ने या जिस वजीर ने, जबकि आमतौर पर कहा भी जाता है कि वजारत खारजा से ऐसा किया गया, तो ये इतने बड़े बड़े जर्नलिस्ट हैं, इतनी तनख्वाहें लेते हैं अदारों से, 40-40 लाख रुपए से ज्यादा का इनका पैकेज है। अरशद शरीफ इनका प्यारा दोस्त था, मुखलिस साथी था, क्या ये तहकीक नहीं कर सकते कि किस बंदे ने उसको ये दबाव डाला दुबई की हुकूमत को, कि वो किस शख्स ने, पाकिस्तान में मौजूद है ना, वो किसने वो दुबई की हुकूमत पर दबाव डाला कि अरशद शरीफ को दुबई से डिपोर्ट किया जाए। ये स्टोरी कोई नहीं ला सकता क्योंकि इस स्टोरी को लाने में तनख्वाहें बंद होने का, लिफाफे बंद होने का और बोरियां और टोकरियां बंद होने का खदशा है। नाजरीन आज फिर जो है यानी कल जुमेरात के रोज इमरान खान पर कातलाना हमले के मुतालिक एमन फील्ड के सामने बहुत बड़ा मुजाहरा किया गया। वीडियो आपके सामने दिखाएगी मेरी टीम, साथ साथ खिड़की में विंडो में वीडियो चलती रहती हैं, आप देखिएगा। हम लेकर रहेंगे हक हमारा, आजादी हक हमारा, आजादी। नारे तकबीर, नारे तकबीर, आजादी हम लेकर रहेंगे, आजादी हम लेकर रहेंगे, आजादी तेरा बाप बचाएगा, आजादी तेरा बाप बचाएगा, आजादी तेरा बाप बचाएगा, आजादी तेरा बाप बचाएगा, आजादी हम चीर करेंगे, आजादी हम चीर करेंगे, आजादी हम चीर करेंगे, आजादी हम चीर करेंगे, आजादी बदले बेटेगा, आजादी बदले बेटेगा, आजादी सरकारी चलेंगे, आजादी सरकारी चलेंगे, आजादी शाबाश चलेंगे, आजादी शाबाश चलेंगे, आजादी शाबाश चलेंगे, आजादी शाबाश चलेंगे, आजादी मरियम भी सुन ले, आजादी आजादी मुझो वाला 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 मोदी का इम्पोर्टेड हुकूमत ना मंजूर, कातिल हुकूमत ना मंजूर, कातिल हुकूमत ना मंजूर। मुझो वाला मुझो वाला मुझो वाला मुझो वाला इंकलाब आएगा, इंकलाब आएगा, इंकलाब आएगा, इंकलाब आएगा। बाजुआ को, बाजुआ को, बाजुआ को, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता। कोर कमांडर पेशावर, कोर कमांडर पेशावर का दर कमांडर जो यहाँ पे मौजूद है इस वक्त। बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता, बाजुआ कुत्ता। लेकिन एक ट्वीट जो है वो आपको वीडियो में दिखाना बहुत जरूरी है। ये उस मॉर्गेज रिपोर्टर का ट्वीट है जो 2 या 3 दिन पहले मरियम नवाज के सामने ये सवाल उठा रहा था कि अरशद शरीफ के कत्ल में इमरान खान मुलव्वस है।
نہ اس کو پتا تھا نہ اس کا، لیکن اسے الزام لگا دیا۔ میڈم ارشد شریف میں آپ کے دور میں غداری اور بغاوت کے مقدمات قائم کیے گئے، میڈم ارشد شریف میں آپ کے دور میں غداری اور بغاوت، لیکن آج جب عمران خان نے جس کے اوپر قاتلانہ حملہ خود ہوا ہے، اس نے 3 لوگوں کے نام لیے تو اس کو بڑی تکلیف ہوئی، اس نے ٹویٹ کر دیا کہ تحقیق کے بغیر الزام نہیں لگانا چاہیے۔ یہ کیوں کرتا ہے ایسے؟ اس لیے کہ اس کے گھر کی قسطیں جو ہیں وہ ایک مخصوص دفتر سے ادا ہوتی ہیں، اور ان کی وفاداری کے لیے یہ ہر وقت کوشش کرتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح ان کی وفاداری اور ان کے پاؤں چاٹنے میں ملوث رہے، اور پھر اس قسم کے ٹویٹ کرتا ہے، اس قسم کی رپورٹنگ کرتا ہے کہ جس سے صحافت کا سر شرم سے جھک جاتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔